चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैर और आफियत के साथ होंगे। आज मैं मौजूद हूँ ज़िला जेहलम नए तबलीगी मरकज़ के करीब, जो कि ज़िला जेहलम से तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है, पिंडी रोड पे। अभी तबलीगी मरकज़ की जानिब जाता हूँ, वहाँ का विज़िट करते हैं, वहाँ का माहौल देखते हैं। तो आइए चलते हैं तबलीगी मरकज़ की जानिब। ये है जीटी रोड और जीटी रोड से सिंगल रोड निकलता है तबलीगी मरकज़ की जानिब। तो पैदल सफ़र है तकरीबन आधा किलोमीटर। तो वहाँ पर जाकर देखते हैं, पैदल सफ़र थोड़ा सा करते हैं। पुराना पिंड दादन खान बाईपास कहलाता है, जो कि इस वक्त ये गैराबाद रोड है। ये किसी वक्त पिंड दादन खान के लिए बाईपास हुआ करता था। यहाँ से मेरे ख्याल में तबलीगी मरकज़ का अहाता शुरू होता है और वो नज़र आ रही है तबलीगी मरकज़। ये है मेन दरवाज़ा तबलीगी मरकज़ की जानिब, और ये है बिल्कुल रोड के सामने सेटेलाइट टाउन की इमारतें। तो हम अंदर जाते हैं। ये मेन दरवाज़ा है और दरवाजे के बिल्कुल सामने सिटी सेटेलाइट टाउन की जो आबादियाँ हैं, यहाँ मैंने इस्तकबालिया रूम इन्होंने बनाया है। और यहाँ तकरीबन काफ़ी ज़मीन है। और ये रास्ता चुनके, जो रास्ता अभी मौजूदा रास्ता है, ये थोड़ा सा लंबा रास्ता है। यहाँ का कहने वाले कहते हैं कि इस तरफ से अगर रास्ता बन जाए तो काफ़ी बेहतर होगा। आबादी अभी तक शुरू है, यहाँ पे काम हो रहा है। ये सामान पड़ा हुआ है काम करने के लिए, मिस्त्रियों ने यहाँ पे लगाए टाइल्स वगैरह, मिस्त्रियों के जो ज़रूरत के काम हैं। तो अभी तक यहाँ पे पड़े हैं। सामने मस्जिद है और ये बड़ी सी हाल और बरामदा आप कह सकते हैं। ये चारों तरफ बरामदा बना हुआ है, आप देख सकते हैं, बिल्कुल गोल बरामदा है यहाँ। और सामने मस्जिद और फिर इस साइड से फिर बरामदा, इसी तरह तोड़ तक। और दरमियान में खाली जगह है, यहाँ पे पौधे लगाएंगे और बैठने की जगह होगी। और सैन भी है, काफ़ी बड़ा सा सैन है। ये है वज़ू की जगह, यहाँ पे लोग वज़ू करेंगे। अभी तक टूटियाँ, बाज़ जगहों पे टूटियाँ लगी हुई है और इस साइड पे अभी तक टूटियाँ नहीं लगाई गई है, क्योंकि काम अभी तक जारी है। तो इस वजह से अभी तक एक साइड पे टूटियाँ लगाई गई है और दूसरी साइड पे अभी तक बाकी है। और ये बाथरूम वगैरह। तो अभी जमात का वक्त है, ज़ोहर की जमात का वक्त। पहले हम नमाज़ पढ़ते हैं, फिर आगे चल कर देखते हैं, मरकज़ का विज़िट करते हैं। यहाँ वज़ू करेंगे तो सामने बिल्कुल वज़ू के करीब ये मस्जिद का अंदरूनी हाल। काफ़ी बड़ी मस्जिद है, पंखे आप देख सकते हैं, कितने पंखे लगे हुए हैं यहाँ पर, काफ़ी ज़्यादा पंखे। अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा दे, चल दीन की तबलीग में चलने। तो हमने नमाज़ पढ़ ली है। अभी थोड़ा सा मस्जिद का फ्रंट साइड वो दिखाते हैं, फिर बाहर चलते हैं, बाहर से दिखाते हैं। ये है मेहराब, यहाँ पे बड़ा सा मेंबर बनाया है और यहाँ पे कुरान मजीद रखे हुए हैं, तर्जमे के साथ भी मेरे ख्याल है, और बग़ैर तर्जमे के भी है। बड़ी सी घड़ी। ये मेहराब के एक और दूसरे साइड पे दरवाज़े निकलते हैं, एक उस साइड पे और एक इस साइड पे। फिर मेहराब के बिल्कुल बाहर वाले साइड पे बड़ा सा खुला जगह है, यहाँ पे गाड़ियाँ भी रुक सकती है और यहाँ पे लोग भी बैठ सकते हैं। और अभी यहाँ पे पौधे लगाए जा रहे हैं और टाइल वगैरह भी मेरे ख्याल है इन्होंने तरतीब से नस्ब किए हैं। इसके बाद मेरे ख्याल या टाइल लगेंगे या वो सीमेंट वाली ईंटें यहाँ पे नस्ब करेंगे और बेहतरीन खूबसूरत बनाया जाएगा। ये है दूसरा साइड, ये सीमेंट वाले ईंटें और यहाँ पे बराबर करने के लिए लाए गए हैं, वो भी लगाएंगे इंशाल्लाह। और ये चीज़ सुतरा इसको कहते हैं। नमाजी जब नमाज़ पढ़ता है तो उसके सामने इसको लगाकर फिर उसके सामने से आदमी गुज़र सकता। अगर किसी आदमी के सामने ये चीज़ न रखा हुआ हो और कोई आगे से गुज़र जाए तो शदीद गुनाह का बाइस बनता है। और इसके सामने रखने के बाद
آدمی کو گزرنے کی اجازت ہے شرعن بھی. کافی زیادہ میرے خیال میں ہزاروں پنکھے یہاں پہ لگے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے پیلر. یہ پیلر پہ جو نمبر لگے ہوئے ہیں یہ پیلر کا نمبر ہے. میرا خیال ہے 60 یا 70 کے لگ بھگ اس میں پیلر لگے ہوئے ہیں. اوپر ایک گیلری ہے تو کافی خوبصورت ہے اور وہاں پہ بھی آدمی جا سکتے ہیں اور نماز بھی پڑھ سکتے ہیں. تو اوپر بھی میں جاتا ہوں. یہ سائڈوں پہ کھڑکیاں بھی لگی ہوئی ہے اور کھڑکیوں کے ساتھ یہ دروازے لگے ہوئے ہیں. ہر سائڈ پہ دروازے کافی زیادہ ہے. ہر طرف نکلنا ہے آدمی نے اگر تو نکل سکتا ہے. یہ ہے سامنے کی دروازے اور کھڑکیاں اور سائڈوں کی دروازے اور کھڑکیاں اس سائڈ پہ اور دوسرے سائڈ پہ بھی دروازے اور کھڑکیاں ہیں. اوپر گیلری کی طرف جاتا ہوں. یہاں پہ ابھی تک صفائی بھی نہیں ہوئی ہے. سیلنگ کا کام ابھی تک جاری ہے اور تار وغیرہ ویرنگ شیرنگ تو ہوا ہے لیکن ابھی تک بجلی کا سسٹم نہیں لگایا گیا ہے. ابھی تک یہاں پہ سیلنگ کا کام جاری ہے. تو یہ ہے باہر والا سائڈ گیلری کے جو باہر اور چاروں طرف اوپر سے کچھ نظارہ اس طرح ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ہے مسجد کا مین دروازہ. یہاں سے مسجد کے حدود مسجد کے ہال کے حدود شروع ہوتے ہیں اور یہ سائڈوں پہ برآمدے ہیں. یہ ابھی ٹائل کا کام شروع ہے. ابھی تک مستری وغیرہ لگا رہے ہیں. یہ ٹھنڈا پانی کا کولر لگا ہوا ہے یہاں پہ. یہ مٹی کے برتن رکھے ہیں تو میں بھی پیتا ہوں پانی. یہاں بیٹھنے کی جگہ ہے. کام ابھی تک تیزی سے جا رہا ہے. کنسٹرکشن کا کام جاری ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بھی یہ اس جگہ کو ہموار کیا جا رہا ہے. یہاں پہ بھی آبادی میرے خیال میں بننے والی ہے کیونکہ یہ جگہ کافی آپ سمجھے کہ یہاں پہ کسی وقت میں لوگ آ کر یہاں پہ ڈرتے تھے. اس طرح جنگل ہوا کرتا تھا اور اس طرح یہاں پہ کانٹے اور وغیرہ چیزیں لگے ہوئے تھے. تو اللہ کی فضل و کرم سے اللہ رب العزت نے اس جگہ کو اپنی دین اور اپنی نام کی بلندی کے لیے منتخب کیا اور کافی بہترین مرکز تبلیغی مرکز یہاں پہ اللہ رب العزت نے بنایا. لوگوں کی اصلاح کے لیے کافی بہترین جگہ ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت اسی جگہ سے دنیا کے کونے کونے تک دین پہنچائے گا. تو اگر کچھ لوگ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم دین کی مراکز کو ختم کریں گے, اگر ایک مرکز کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کے مقابلے میں اللہ رب العزت اس سے بڑھ چڑھ کر اپنی مراکز قائم کرتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں اگر راولپنڈی میں ایک مسجد کو شہید کیا گیا ہے تو اس کے باوجود کہ اس کو دوبارہ تعمیر کیا جائے گا, لیکن اللہ رب العزت نے یہاں پہ اتنا بڑا مرکز بنایا ہے. یہ ہے ننگر یعنی کہ کھانے کی جگہ, کچن آپ سمجھ لیں. یہاں پہ ریٹ لسٹ بھی لگا ہوا ہے. قیمہ 100 روپے اور بڑا گوشت بھی 100 روپے, مرغی 100 روپے, دال چنا اور سبزی 50, چاول 50, اسی طرح روٹی 20 روپے, دودھ شربت ہے 50 روپے کا. تو ابھی تک تو یہ شروع نہیں ہے کیونکہ جب یہاں پہ اجتماع ہوتا ہے تو یا یہاں پہ کوئی اس طرح تبلیغی اجتماع ہوتا ہے تو لوگ یہاں پہ آتے ہیں, پھر یہ آباد ہوتا ہے. ابھی تک تو کام شروع ہے یہاں پہ. یہ بڑی ٹینکی بن رہی ہے پانی کے لیے تاکہ لوگوں کو پانی میسر ہو, وضو کی ضرورت جس کو ہو یا غسل کی ضرورت ہو جس کو. تو اس پہ کام شروع ہے اور اس کے نیچے کمرے بن رہے ہیں, رہائش گاہیں بن رہی ہیں. تو یہ ہے مرکز تبلیغی مرکز ضلع جہلم میں, تقریباً جہلم سے 8 کلو 8.5 کلومیٹر کے فاصلے پر پنڈی روڈ کے قریب بالکل. تقریباً پنڈی روڈ یہاں سے کچھ قدم آگے ہیں کیونکہ یہ نچلی جگہ پہ موجود ہے اور پنڈی روڈ تھوڑی سی اونچائی پر ہے اور ساتھ درخت بھی لگے ہوئے ہیں تو اس وجہ سے نظر نہیں آ رہی ہے. پنڈی روڈ کے بالکل قریب ہے. یہ رہا جہلم نیو تبلیغی مرکز.
یہ ہے جیلم روڈ، جیلم سے راولپنڈی کی طرف جانے والی، اور جیلم یہاں سے تقریباً 8 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور یہ بالکل روڈ کے قریبی تبلیغی مرکز ہے۔ اور اب تک اتنا ہی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ جزاکم اللہ خیراً فی الدارین۔